زنجیر نکاویږي دا څنګه ازادي ده اواز مو نه رسیږي دا څنګه ازادي ده ځوانان مو قتل کیږي دا څنګه ازادي ده د ژوند بیړۍ ماتیږي دا څنګه ازادي ده قتل کیږي دا څنګه ازادي ده کورونه مو ورانیږي دا څنګه ازادي ده مشران مو قتل کیږي دا څنګه ازادي ده دا څنګه ازادي ده دا څنګه ازادي ده हम क्या चाहते हैं आजादी हम क्या चाहते हैं आजादी ये हक हमारा आजादी ये हक हमारा आजादी हम मिल चलेंगे आजादी हम मिल चलेंगे आजादी मेरा बाप भी देगा आजादी मेरा बाप भी देगा आजादी हम मिल चलेंगे आपकी तमाम जज्बात का बहुत बहुत शुक्रिया, जज्बात का बहुत बहुत शुक्रिया। मोहसिन अभी हम बताना आगाज कर